अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम काशिफ अब्बासी के साथ। मईशत के बयानबाजी आपने देखी है, किस तरह मईशत पर रोज़ बयानबाजी होती है, हुकूमत की जानिब से भी, अपोजिशन की जानिब से भी। लेकिन हम बार बार हुकूमत और अपोजिशन का मुआवजा करते हैं। जब आप हुकूमत में होते हैं तो क्या होता है, अपोजिशन में होते हैं तो क्या होता है। वैसे तो बहुत से इशूज़ हैं। पंजाब में इस वक्त बजट भी पेश नहीं हो रहा, क्यों नहीं हो रहा उस पर भी बात करेंगे। चाय कम पीने के मशवरे भी आपके सामने हैं, उस पर भी बात करेंगे। इलेक्शन अक्टूबर में होंगे, ये भी हुकूमत की जानिब से कहा गया कि वाकई इलेक्शंस अक्टूबर में होंगे, इस पर भी बात करेंगे। लेकिन आपको थोड़ा सा मुवाजना माजी का करा दें, एक मरतबा फिर थोड़ा सा दिखाएंगे अपोजिशन में हम क्या कहते हैं और हुकूमत में क्या कहते हैं। जब अपोजिशन में थे तो सब कहा करते थे कि हमारे पास एक बड़ी तजर्बाकार टीम है, हम आएंगे, आप देखिए इस मुल्क के अंदर दूध और शहद की नहरें बहेंगी। शुरू करते हैं मौजूदा वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब क्या फरमाते थे, सुनिए उनको। अल्लाह ताला के फजल करम से टीम भी है, तजुर्बा भी है, किस तरह महंगाई को, इसके नासूर को कंट्रोल करना। टीम भी है और तजुर्बा भी है। यही बात इमरान खान साहब कहा करते थे जब वजीर आजम नहीं बने थे। पाकिस्तान की बेस्ट टीम आपके सामने लेके आऊंगा। आपको एक चीज गारंटी करता हूं कि मैं टीम पाकिस्तान की बेस्ट लेके आऊंगा। टीम सिलेक्शन में मैं माहिर हूं। जो टीम मैं सिलेक्ट करूंगा वो एक तो एक नया पाकिस्तान बनाएगी और दूसरा वो मैच विनिंग टीम होगी। उससे पहले वजीर आजम थे मियां नवाज शरीफ साहब, उनके पास भी बेहतरीन और तजर्बाकार टीम थी। क्या कहते थे, सुने। मैं ये समझता हूँ कि हमारे पास अल्लाह के फजल करम से एक टीम है, तजुर्बाकार लोगों की टीम है। पहले दिन जाके मैं ये ब्रीफिंग नहीं लूंगा कि कौन कौन से महकमे इतने अखराजात उनके बढ़ गए हैं तो उनको कैसे कम किया जाए। हमें पता है कहाँ बढ़ गए हैं, कैसे कम करना वो भी हमें पता है अल्लाह के फजल करम से। सबको पता था कि टीम क्या होती है, हम आएंगे तो ये कर देंगे। फिर अंदर आए तो हालात पता चले। मरियम नवाज शरीफ साहबा को भी पता लगा कि अंदर आके पता लगा हालात कितने खराब हैं। क्या फरमाती हैं, जरा सुने। हम समझ रहे थे कि पाकिस्तान आईसीयू में है, लेकिन एक महीना हुकूमत के में गुजारने के बाद अब ये पता चला कि पाकिस्तान न सिर्फ आईसीयू में है, पाकिस्तान वेंटिलेटर पे अपनी आखिरी सांसें ले रहा है। वेंटिलेटर पे पाकिस्तान आखिरी सांस से ले रहा है, ये बाद में आगे पता चला। वैसे तो जब अपोजिशन में थे तो टीम इनके पास थी, किसी के पास इतनी बड़ी टीम नहीं है और इतनी तजर्बाकार टीम नहीं है जितनी इनके पास थी। मियां नवाज शरीफ साहब भी यही फरमाते थे कि हालात अंदर आके पता चले कितने खराब हैं। आपको याद होगा वो पहले बयान देते रहे, जैसे हमने सुनाया, टीम मेरे पास है, तजर्बा मेरे पास है। हुकूमत संभालने के बाद मामलात को करीब से देखने का मौका मिला तो मालूम हुआ कि हालात मेरे अंदाजों से कहीं ज्यादा खराब हैं। फिर हालात अंदाजों से ज्यादा खराब हो गए। इमरान खान साहब ने भी यही फरमाया, उन्होंने कहा कि हालात मेरे अंदाजे से ज्यादा खराब हैं। क्या कहा इमरान खान साहब ने, जरा सुनिए। जो मुझे ये 5 महीने में मैंने पाकिस्तान को देखा है अंदर से, हमें पता ही नहीं था कि इदारे में क्या हो रहा है। हम तो एक आउटसाइडर्स थे। अंदर आके जो हमें पता चला है, मैं आपको ये कहूँगी अंदर आके पता चलता है कि हालात कितने खराब हैं। टीम तो माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत तबाहकुन टीम होती है। इस दफा भी बड़ी तबाहकुन टीम आई थी जिनको सब पता था कि क्या करना है और कैसे करना है। और फिर चिरागों में रोशनी ना रही, इस वक्त हालात आपके सामने हैं। फिर आ जाए बयानात पर। पिछली हुकूमत के दौरान बड़ा मजाक उड़ाया गया कुछ बयानात का कि जिस किसी ने कहा रोटी कम कर दें, उन्होंने कहा ये देखें ये बयान है, रोटी कम कर दें। किसी ने कहा चीनी का इस्तेमाल कम करें, गीजर इस्तेमाल ना करें, उन्होंने कहा ये किस किस्म के वजीर आ गए हैं। अब यही मशवरे आपको दिए जा रहे हैं कि चाय का इस्तेमाल कम कर दें, एक कप कम कर दें, एक रोटी है 4 खाने वाले हैं, टोटा टोटा रोटी का खा लें, बिजली कम इस्तेमाल करें। शायद खाकान अब्बासी साहब कहते हैं, सुने जरा वो क्या कह रहे हैं। अगर आपने डॉलर बचाने हैं फिर आपको 1 घंटा लोड शेडिंग लेनी पड़ेगी, 2 घंटे लेनी पड़ेगी। कौम से अपील करूंगा कि हम चाय की एक प्याली 2 प्यालियां कम कर दें, क्योंकि जो चाय वो भी हम उधार लेकर इंपोर्ट करते हैं। 4 भाई हैं और अगर एक रोटी है तो उसको मिलकर एक चौथाई उसकी खानी है। इनके वज़रा क्या बयानात देते थे इमरान खान के कि चीनी के दाने कम कर लें, चिकन ना खाएं, सब्जियां ना खाएं, रोटी कम खाएं। हम तो ये नहीं कह रहे। जहां सब ये कह रहे थे, हम तो ये नहीं कहते थे कि रोटी और चाय, रोटी और चीनी कम खाएं। हम सिर्फ ये कहते हैं कि चाय कम पिएं, रोटी का टुकड़ा छोटा करें, 4 भाई हैं थोड़े थोड़े करें। दूसरी तरफ इलेक्शंस की बात भी हो रही है। मेहर बुखारी साहब हमारे साथ हैं, बहुत शुक्रिया आपका। इरशाद भट्टी साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। आरे भट्टी साहब हमारे साथ मौजूद हैं लाहौर से। आरे भट्टी साहब आपको भी शुक्रिया। सो भट्टी साहब आप बहुत चाय पीते हैं, ये मुझे पता है, तो मैं शुरू करता हूं भट्टी साहब से। भट्टी साहब को चाय काट की थी नहीं कि नहीं?
بسم اللہ الرحمن الرحیم. کاشف صاحب، آپ نے یہ جو دونوں کے شہباز شریف صاحب کے عمران خان کے اور نواز شریف کے بیان دیے کہ ٹیم اچھی ہے، تو انہوں نے آپ کو ٹھیک کہا ہے. ان کی ٹیم کھرب پتی ہو گئی ہے. کھرب پتی، عرب نہیں، کھرب پتی. انہوں نے عوام کا تو کہیں بھی نہیں کہا تھا کہ ہم عوام کو صاف پانی دیں گے، تعلیم دیں گے، صحت دیں گے، روزگار دیں گے، وہ خودکشیاں نہیں کریں گی. کس ایک بیان میں انہوں نے کہا کہ ہم عوام کے لیے زندہ رہیں گے؟ وہ میرے بھائی، آپ بالکل زیادتی کر رہے ہیں. میرے پاس اس وقت نہیں ہے، میں گھر جا کے آپ کو بھیجوں گا. 1991 22 میں سے نکال دے اور 9 31 سال پہلے میرے پاس نواز شریف کی ایک سٹیٹمنٹ پڑی ہے اخبار کی کہ مجھے 1 سال حکومت مل جائے میں اس ملک کی تقدیر تبدیل کر دوں گا. وہ میں نے سنبھال کے رکھی ہے. جانتے ہیں اثاثے سنبھال کے رکھتے ہیں 91 میں. تو دوسری بات انہوں نے کہا، اور سر آپ نے سوال کا جواب تو دیا نہیں بھٹی صاحب، چائے کم کی آپ نے کہ نہیں کی؟ نہیں، میں نے چائے ان چوروں ڈاکوؤں کے کہنے پہ تو میں کم نہیں کرتا. یہ جو چیزیں پیتے ہیں اس کا تو میں نام بھی نہیں لے سکتا. یہ بتاؤں کیا پیتے ہیں جو اسلام آباد میں ہے، اس کا نام نہیں لوں گا، نہ کٹ جائے گا اور آپ کے لیے بھی اور میری بھی پرابلم ہو جائے گی. مجھے نہ جذباتی کریں آج کل، کیونکہ یہ طاقتور لوگ بہت دباؤ ڈال رہے ہیں اور میرا ویسے ہی ڈیسپریٹ ہوا ہوں بھائی، اس ایسی زندگی سے موت اچھی جو یہ ہمیں دے رہے ہیں. دوسری بات، مریم نواز صاحبہ نے ٹھیک کہا کہ معاشیت اس وقت وینٹیلیٹر پہ ہے. ان کے بیٹے کی شادی، اللہ اس کے نصیب اچھے کرے، وہاں بھی کسی کی بیٹی آئی ہے، بیٹیوں کی طرح ہماری. ڈیکوریشن کے پیسے ایک دن کے 3 کروڑ تھے، 3.5 کروڑ. بھائی ان کی معاشیت کیسے وینٹیلیٹر پہ ہے؟ مجھے یہ بتائیں. آپ کے گارڈ کی وینٹیلیٹر پہ ہوگی، آپ کے کک کی ہوگی، میرے کک کی ہوگی، 90% لوگوں کی ہوگی. ان کی معاشیت وینٹیلیٹر پہ کیسے ہے؟ وہ یہ تو پورے کے پورے ہسپتال خرید لیتے ہیں، یہ تو پورے کے پورے پلادے خرید لیتے ہیں. آپ ان حکمرانوں کو اور عوام کو مکس نہ کریں. میری کاشی بازی صاحب نہایت ترام ہے، وہ چاہے عمران خان ہے، چاہے نواز شریف ہے اس کا نام، چاہے آصف علی زرداری ہے، ان سب کا طریقہ کار ایک ہے. عوام کو انجیکشن لگاؤ، اپنے قریبی لوگوں کو نوازو. ایک شخص کی ویڈیو آئی ہوئی ہے نا، ڈوسٹر ہوٹل تھا، آپ اور مہر میری بہن جاتے ہیں، اکثر چائے پیتے ہوں گے. نہیں بالکل نہیں پی، لیکن آپ نے مجھے بڑے عرصے پہلے یہ گفتگو کی تھی. آپ کو یاد ہوگا بھٹی صاحب، آپ نے کہا تھا وہاں پر تصویر بھی تھی آپ کے پاس، میرا خیال ہے. میں آج قائم ہوں. یہ رانا ثناءاللہ کسی ایک کردار کو نہیں قابو کر سکتا. وہ کس کو پیسے کھلاتا ہے اس کے میں نام بتاؤں تو بیب لگے گی بار بار، لہذا میں مشکل میں نہیں ڈالتا. چھڑو لٹن والے ہیں، رج لٹے ہیں، چھوڑو ان کی بات. یہ بجٹ نہیں ہو رہا، کیا نہیں ہو رہا، یہ عوام کے مسائل ہیں اور عوام کے مسائل کے حل کے لیے ارشاد بھٹی صاحب جیسے صاحب علم لوگ نہیں آتے. ٹھیک ہے، میں سے پوچھ لوں یہ بات، آتے ہیں کم علموں کا. یہ جو ہمارے پاس ٹیم ہے، کیا یہ کنزمپشن، پبلک کنزمپشن کے لیے کہ ہم بہت قابل ہیں، ہم آئیں گے تو یہ کر دیں گے، ہم آئیں گے تو آپ دیکھیں آپ کے ساتھ ہوتا کیا ہے، اور پھر واپس آتے ساتھ پہلا بیان، پہلے 3 مہینے میں بیان کیا سنتے ہیں؟ اور جی ہمیں تو پتہ نہیں تھا حالات اتنے خراب ہیں. سب کمیٹیز میں بیٹھے ہیں، سب کو معیشت کا پتہ ہے، سب کو IMF کی ڈیلوں کا پتہ ہے، سب کو پتہ ہے کہ کیا کرنے کی ضرورت ہے، سب کو پتہ تھا مشکل فیصلے کرنے ہیں. یہ حکومت بننے سے پہلے ساروں کو پتہ تھا کہ مشکل فیصلے کیا ہوں گے. یہ کیا لوگوں کو بیوقوف بنانے کا ایک ذریعہ ہے جب یہ کرتے ہیں؟ کاشف لیٹس بی فیئر، ایک تو ان کی ٹیم کمپیئر ٹو ادر پیپل ان کی ٹیم اچھی ہے. ان کے جو لوگ ٹیم میں بنیادی طور پہ رہے ہیں، ماضی میں بھی ڈیلیور کر چکے ہیں، دے آر سم گڈ پیپل جو ایکسپیرینس ہے، تجربہ کار ہیں، پڑھے لکھے لوگ ہیں، اچھے لوگ ہیں. سو یہ جو سچ بات ہے وہ بھی کرنی چاہیے. ایک تو حالات کی وجہ سے جو اپنے سر ان نے خود یہ حالات لیے ہیں مانگ کے، تو وہ بھگت رہے ہیں. ایک تو رشیا یوکرین وار کے مانگ کے نہیں، چھین کے، کھینچ کے، سازش کے تحت آپ کو جو پسند ہے آپ لے لیں، مل ملا کے جو آپ کو پسند ہے کر لیں. ہاں ایک تو وہ بھگت رہے ہیں. دوسرا جس طرح عمران خان صاحب نے کووڈ بھگتا، یہ رشیا یوکرین وار کے اثرات بھی انٹرنیشنل مارکیٹ کے اندر بھگت رہے. تو لیٹس کال اسپیڈ اسپیڈ، یہ سب کچھ تو ہے. مسئلہ یہ کہ ٹیکنیکلی بڑی بھونڈی بات لگتی ہے چائے کم کر دیں، ٹیکنیکلی ساؤنڈ بات ہے، مگر مسئلہ یہ ہے کہ کرنے کے اور بھی بڑے کام ہیں. دیکھیں یہ جس وقت میں آپ کو اگر معافی چاہتا ہوں، جس وقت کسی نے کہا کہ چینی کم کر دیں اس وقت بھی ٹھیک بات تھی.
किसी ने कहा कि गीजर लग्जरी है, एक्चुअली मैं बताती हूँ सुनना क्यों नहीं हमारे चाहते। मुल्क में ऑपोजिशन ये बात सुनना नहीं चाहती। नहीं, मैं अवाम भी नहीं सुनना चाहती, अवाम भी नहीं सुनना चाहती, और वो इसलिए नहीं सुनना चाहती क्योंकि पेट्रोल डीजल के ऊपर आप सब्सिडी जो विड्रॉ कर रहे हैं, अवाम की चीखें निकाल दी हैं आपने। दूसरी तरफ आप क्या कर रहे हैं, दूसरी तरफ आपने 60 अरब रुपए पार्लियामेंटेरियंस का बजट रखा हुआ है, क्योंकि अब मखलूत हुकूमत चलानी है ना, सबको उनका हिस्सा देना है। सब कह रहे हैं आओ भाई हमने अपने काम करने अपने गली मोहल्लों के अंदर, वो मुख्तस किया हुआ है। 800 अरब आप PSDP के रख रहे हैं। बाद में मेरा मतलब है कि अब आप देखें बड़े बड़े ऐवान, गवर्नर हाउस, अभी भी आज PM हाउस के अंदर, आज भी PM हाउस के अंदर जो चाय मिलती है, जो खाना पीना मिलता है, शहबाज शरीफ साहब ने हल्फ उठाया, जो पहली अफ्तारी पे लोगों को बुलाया, जो खाना पीना सर्व किया। मैं खुद भी गई, मैं एतराफ़ करती हूँ इस बात का, बिल्कुल गई एज अ सहाफ़ी, हमारा काम था, हर जगह जाते। मैं तो 2 मिनट परेशान भी हुई कि यार इधर तो कोई पानी नहीं पूछता था, और अब जिस तरह वो किचन खुल गए हैं और जिस तरह वो खिदमतें की जा रही हैं और लैविशली हर जगह ये काम हो रहा है। आप इन चीज़ों को रोकें, पार्लियामेंटेरियंस बजट को कट करें, अपने रहन सहन ख़त्म करें, अपनी गाड़ियाँ प्रोटोकॉल ख़त्म करें, अपने आप को देखें, आप सादगी खुद अपनाएं। इखलाकी जवाज़ आपके पास जब होगा, आप खुद सादा लीडर होंगे, आपके हर कॉल ऑफ फेल में तजाद नज़र नहीं आएगा, तो लोग बुरा नहीं मानेंगे। और फिर करने वाली जिधर माफियाज बैठे, मैं अभी मेरा रिसर्चर मुझे बता रहा था बैठा हुआ कि सिर्फ टबैको इंडस्ट्री के अंदर आपके हेल्थ के जो कॉस्ट और कीमतें आती हैं वो 600 अरब से ज्यादा तजावुज करती हैं। प्रॉफिट उसका 120 अरब है। आई मीन दिस इज व्हाट आई वाज जस्ट गिवन राइट नाउ। मेरा मतलब है करने के बहुत से और काम है, वो असल सख्त फैसले हैं। प्राइवेटाइजेशन करें, जाएं अपना सियासी कीमतें अदा करें, इसकी जो भी आपको भुगतना पड़ेगी, जाएं ट्रेडर्स के गले पकड़ें, POS जो है इंश्योर करें। उधर करने के बहुत काम है। चाय ना गिनवाओ आवाम को, एक तरसी बिलकती मरती हुई आवाम को जो वैसे ही मर रही है, उसके घर में बिजली नहीं है, उसका चूल्हा सूखा पड़ा हुआ है, बंद पड़ा हुआ है, उसके पास वैसे ही बिल पे करने के पैसे नहीं है, उसके पास घी खरीदने के पैसे नहीं रह गए, लेट अलोन हेल्थ केयर। उसकी चाय ना उससे छीनो, चाय ना गिनवाओ, करने के काम जो है पहले कर लो। एक्सपीरियंस टीम भट्टी साहब, मैं सिर्फ बयानात इसलिए सुना है कि आने से पहले ये बयानात किसके लिए होते हैं? क्या ये सब मैंने कल गिनाए थे किस तरह मईशत के ऊपर बयानबाजी हुई इस हुकूमत के आने से पहले। पेट्रोल महंगा हो गया, पेट्रोल बम, 1 अरब IMF से लेने के पीछे आप आवाम को इतना महंगा पेट्रोल देंगे, क्या क्या बयान नहीं हुए। अब आके वही फैसले जो गलत फैसले थे, जो बम थे, वो सख्त फैसले बन जाते हैं। क्यों होता है ये? कब तक सियासत ऐसे ही चलेगी? पहले तो बहुत माजरत मैं चाय पी रहा हूँ एहसन भाई, आई एम सॉरी। आज का पहला कप पी रहा हूँ और मैं ज्यादा नहीं पीता। पहला कप, और वो भी एयरवाई की पी रहा हूँ। आपको खुशी होगी मैं कावा पी रही हूँ, और आपको खुशी होगी कि मैं एयरवाई की चाय अपनी बात और आपको खुशी होगी भट्टी साहब को हमने कुछ नहीं भेजा, भट्टी साहब लाहौर बैठे। और एहसन भाई आपको खुशी होगी मैं एयरवाई की चाय पी रहा हूँ। इसकी तो ज्यादा डबल खुशी होगी इनको। पहली बात। दूसरी बात यह कि मैंने एहसन भाई आपके मशवरे के बाद इस तरह किया है कि आज आलू वाला पराठा पकाया था और उसमें बाद में आलू निकाल लिए थे ताकि अगले पराठे में वो डाल सकूं। पराठा तो बन गया था। और घी आज मैंने घर वालों को कहा है कि वो जो शहबाज शरीफ की तस्वीर वाला घी है ना, वो सिर्फ हांडी को दिखा दिया करें तो वो गल जाएगा सारा कुछ, तो बहुत बेहतर है। अब ये बिलाशुबा 83 अरब की चाय पाकिस्तानी पीते हैं, जो इस साल पी उन्होंने 83 अरब की, 13 अरब ज्यादा था पिछले साल से। लेकिन बात यह है कि अगर एहसन इकबाल साहब खड़े होते वो कहते हैं कि हमने अशराफिया और एलीट को जो 800 अरब की रियायतें दी हुई हैं और जो हमने इमरान खान की रियायतें गिनवाई, अपनी नहीं गिनवाई, वो हमने विड्रॉ कर ली हैं। हमने कैंप ऑफिस विड्रॉ कर लिए, बैरूनी दौरे विड्रॉ कर लिए। हमने शहबाज शरीफ साहब के जो 3-4 कैंप ऑफिस हैं वो उसका खर्चे विड्रॉ कर लिए हैं। हमने आज के बाद काबीना में सिर्फ सादा पानी रखा है और कायदे आज़म साहब को सलूट मारा है, उनकी रवायत कायम की है। हम जो टैक्स नहीं देते हमारे इर्द गिर्द मौजूद हैं, उनका हमने वो टैक्स जो हैं वो ख़त्म कर दिए हैं और वो अब टैक्स देंगे। और हमने जो मुझे क्यों निकाला 1.5 अरब रुपए की हमें पड़ी थी रैली और वो सारा मार्च, वो भी हम जमा करवाने लगे हैं खजाने में। और इसके अलावा फिर वो कहते हैं कि मैं इस पे इंपोर्ट कर, हम इस चाय की पत्ती के इंपोर्ट पे पाबंदी लगा रहे हैं। तो कॉमन सेंस है, समझ आती कि फैसला लिया, बड़ा लिया, इतने फैसले लिए, हम भी आपके साथ हैं। सब 1 महीना 5 दिन में 26 लाख के खाबे PM शहबाज शरीफ साहब ने किए हैं PM सेक्रेटेरिएट में 26। तो अब वो जो 26 लाख हैं वो पता नहीं किसके हैं। और ये तो वो लोग हैं जो फजाई केटरिंग करते हैं। आलू गोश्त मंगवाने के लिए 3 तरह के लाहौर से नहीं खटकेगा, आपको भी ये बयान नहीं खटकेगा। तो आलू जाए सर,
आलू गोश्त यहाँ से तो भट्टी साहब जहाज के हेलीकॉप्टर के ऊपर खाने मरी जाया करते थे। हाँ, फजाई कैटरिंग इसी का ही नाम है ना सर, फजाई कैटरिंग करते थे और वो उधर से लाते होते थे और 3 तरह के आलू गोश्त, और फिर उसके बाद कहते थे कैसा है कैसा है। ये वो लोग पता नहीं कैसी बातें करते हैं। आप तो आप रात बंद कर दी जाए काबीना मिनिस्टर्स, और फिर दूसरी बात है ऑप्टिक्स है, बट यू नीड ऑप्टिक्स राइट नाउ। और फिर दूसरी बात ये कि ये जुगते मारते थे। इमरान खान की काबीना 50 लोगों की हो गई, निसफ संची तो आपने बना ली, इनका कुछ काम कर दें सर, और वो भी मेहरबानी करें, वो भी कर दें। तो ये तो अल्लाह के फजल से सियासत है, मुनाफकत है। और कैंसिल करें 60 अरब रुपए पार्लियामेंटेरियंस के बजट का, फौरन कैंसिल करें। और क्या नहीं दिया जाएगा, बिल्कुल नहीं दिया जाएगा। अगर आए हो तो रियासत बचाने आए हो या हुकूमत बनाने, रियासत बचाने आए थे ना। इतनी मुश्किल से डील करके कैसी बात कर रहे हैं? इतनी मुश्किल से डील बनाई है, इतनी मुश्किल से हुकूमत बनाई है। मैं कह रहा हूं कि आप कैसी नहीं, तो वो किस लिए आए थे? वसीतर मुफाद में आए थे ना, पाकिस्तान के वसीतर मुफाद में सारे मिलजुल के पाकिस्तान को बचाने आए थे। यकीन करें अगर ये कौम एक कप चाय कम पिएगी ना तो हमारी मईशत सीधी हो जाएगी। प्राइवेटाइज करें पीआईए को, रूजवेल्ट जाके बेचें, स्टील मिल्स का टर्न अराउंड करें, डिस्कोस को प्राइवेटाइज करें, मलिक रियाज साहब की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस, अरबों रुपए इधर बचाएं। मलिक रियाज साहब की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही थी, आप सुनी होगी, हुकूमत सारी बैठी हुई थी उसमें। उन्हें कहा जी वन हाइट पार्क, उस वन हाइट पार्क था किसका? अगर आपको याद होगा पैनामा के दौरान ये खबर आई थी, नवाज शरीफ खानदान का ये था, और हम सब चुप हो गए थे बिकॉज आई पर्सनली आई फील कि हमारी तवज्जो कहीं और बटी हुई थी। ये तब खबर आई थी पैनामा के दिनों में कि शरीफ खानदान से खरीदा है मलिक रियाज साहब ने वन हाइट पार्क। अब उसकी डिटेल्स मंजर आम पर आ रही हैं कि ये जो था इसके एवज हुकूमत पाकिस्तान को इसकी जो एक उनको एजेंट मुकर्रर करके इसको बेच के ये हमारी किटी में पैसे डलवाने थे। जो बाय द वे आप पूछें आज तहरीक इमरान खान साहब से भी पूछें, मुकद्दस गाय कोई नहीं होनी थी, क्यों मलिक रियाज को वो पैसे वापस दिए एग्रीमेंट करके? और नून लीग जो चला रही है, राना सनाउल्लाह साहब शायद जानते नहीं है कि उधर उनके लीडरान के खरीदे हुए ये अपार्टमेंट्स हैं। अभी से चुप हो जाएंगे, उनको कोई बता दे जाके। नहीं ये कौन बात करता है? ये कौन बात करता है कि सरे महल किधर गए, तो एवन फील्ड किधर गए, तो 5 मुल्कों हिंद सिंध की जदादें किधर की? कौन? दुबई लीग, स्विस लीग, पिंडोरा लीग, फलाना लीग। मैं अभी सरे में ये कोई भी नहीं। मैं अभी सरे में मौजूद थी चंद हफ्ते पहले। महल में नहीं, मैं उधर गई तो मैंने किसी से पूछा, मैंने तो किया होगा सरे पैलेस। मैंने उधर जाके पूछा 1-2 लोगों से भी सरे पैलेस कहाँ है, दिखाओ सरे पैलेस कहाँ है। तो कहते व्हाट सरे पैलेस? मैं कहा सरे पैलेस। वो फिर बाद में इतना हंसे, कहते हैं इधर है ही सब पैलेसेस ही पैलेसेस हैं, उसका एड्रेस ला के दिखाएं। आज तक इस मुल्क में किसी को उसका एड्रेस नहीं पता उस बिल्डिंग का। हम सरे पैलेस कहते हैं, देयर ऑल पैलेसेस ओवर देयर, गो एंड ट्राई टू फाइंड दैट पैलेस। नहीं वो तो खैर कोई नहीं, वो गिलानी साहब हार लेके वो चले गए थे तुर्क खतून अव्वल का, बाद में वो 3 साल बाद नेकलेस पता नहीं क्या कि ये तो खैर छोड़े, लेकिन अवाम चाय कम पिए, अवाम सांस भी कम ले, पोल्यूशन कम ले। मेरा ख्याल है ये सिनिसिज्म अपनी जगह, लेकिन कुछ चीजें इस मुल्क के मफाद में नहीं है। मतलब आपने कुछ चीजों को कट डाउन करना है। हम इस जगह पर ओवरनाइट नहीं पहुंचे, ये याद रखिएगा। गुज़िश्ता रात को या पिछले 1 साल में हम यहाँ नहीं पहुंचे, बार साल ईयर आफ्टर ईयर हमने इस मुल्क को शाहाना तरीके से हमने यहाँ पे हुकूमतें चलाई हैं, और आज हम वहां आ गए जहाँ कह रहे हैं अगर IMF अगर आ गए हैं तो सख्त फैसले करने पड़ेंगे और सबको इसके अंदर एक हमारे अंदर भी इसके अंदर दोनों की गलती है। आप PM हाउस के अंदर एंटर हो, आपको लगता है आप एक और मुल्क में आ गए हैं। वो किसने बनवाया था, किसके शौक के और मिजाज के मुताबिक था? नवाज शरीफ साहब के। उसको 10 डाउनिंग स्ट्रीट जाए, बाहर से पता ही चलता, लगता बाकी घरों की तरह घर है। बात करें, उसको बेचने का वादा किसने किया था, या उसको ऑस्टेरिटी और सादगी में लाने का वादा किसने किया था? इमरान खान ने क्यों नहीं किया? कोई एक लाइब्रेरी मुझे दिखा दें, गवर्नर हाउस कन्वर्ट करना था। वो कहता है रेड जोन में हो नहीं सकता, ये सारे बातें ये सारे बातें। अच्छा नहीं, दूसरी बात एक और भी है, हम अजीबो गरीब तकसीम हो गए। वो जो हमारे एक बुजुर्ग का वो 12,000 पे जो ठट्ठा उड़ा रहे थे वो कोरोना के, वो हुकूमत के 12,000 की आप और 2,000 पे जो 2,000 पे शादियाने बजा रहे, हिकमत के मोती बखेर रहे थे। इस पे एक बड़े सीनियर जिनको हम समझते थे, मैं नाम नहीं, मेरी कम्युनिटी का है, मैं उनकी बड़ी इज्जत करता हूं, वो उन्होंने जब ये मुश्ताक गनी ने कहा ना उधर KP में कि 2 की बजाय 1 रोटी खाएं, तो उन्होंने ऊपर ऐसा बेइज्जती वाला कैप्शन लगा के कहा कि ये कौन, और फिर उस पे ख्वाजा आसिफ साहब ने ट्वीट किया कि छड्डो जी ये कौन। तो आज वो भी चुप हैं, उनको भी लग रहा है डिसऑनेस्टी है ना मुल्क में। यानी ये हम खुदा के लिए अगर इमरान खान के दौर में, अगर इमरान खान के दौर में एक चीज बुरी है तो नवाज शरीफ के दौर में भी, शहबाज शरीफ के दौर में बुरी है। अगर शहबाज शरीफ के दौर में बुरी है, इमरान खान के दौर में भी बुरी है। आज आप किसी बैठक में बैठ जाएं, बात ये होगी कि यार ये तो आईनी तौर पे आए हैं ना, वो गलत आया। अच्छा मजे की बात है, ये आईनी आया है, वो गलत आया, मजे की बात, बैसाखियां गलत थी, आज बैसाखियां हलाल हैं। मजे की बात पता है क्या, यही असेंबली थी, वो 12,000 यही असेंबली थी, मुंह का अवाम का
तमस्खर उड़ाया जा रहा था, ये 2000 जो है। अच्छा मजे की बात मैं कहने वाली थी कि आरिफ हमीद भट्टी साहब ये लोकल भट्टी तरजीह ले गया आप पे। नहीं और अच्छा बोलने मुझे नहीं दे रही, लोकल भट्टी तरजीह क्या बात करो, सबसे बोली जा रहे हैं। मैं ब्रेक ले लूं, ब्रेक के बाद आरिफ भट्टी साहब से शुरू करता हूं। एक ब्रेक लेते हैं नाज़रीन, ब्रेक के बाद वापस वेलकम बैक नाज़रीन। भट्टी साहब आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की हुकूमत ने, जाहिर है वो आपने देखी होगी, मलिक रियाज साहब का उसमें बड़ा जिक्र था कि कैसे उनके पैसे जो पाकिस्तान को आने चाहिए थे, ये इन्वेस्टिगेट क्यों नहीं होता सारा कुछ। प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी, बिल्कुल ठीक, कागज दिखा दिए, जमीनें ट्रांसफर हो गई, ट्रस्ट बन गए, 200 कुछ कनाल जमीन बनी गाला में मिल गई, बिल्कुल ठीक। आप सारी बात, इसको इन्वेस्टिगेट करें, इसको इन्वेस्टिगेट सिर्फ यहाँ ना करें, ये भी इन्वेस्टिगेट करें कि वन हाइड पार्क किसकी थी, अली रियाज मलिक साहब ने किससे खरीदी, ये भी इन्वेस्टिगेट करें कि जो कराची का बैरिया टाउन बना उसके अंदर जो कौन कौन शामिल था, किस किस ने किया, ये सारा कुछ इन्वेस्टिगेट तो होना चाहिए। अब तो इनके पास हुकूमत है, ये सिर्फ बयानबाजी तक रहेंगे क्या? सब करें इन्वेस्टिगेट, इमरान खान साहब को भी करें, जरदारी साहब को भी करें, हसन नवाज को भी करें। काजी साहब, काशिफ साहब, गुजारिश है, 3 दफा पीपल्स पार्टी की हुकूमत रही, 4 दफा नून की लगाई, आज तक किसी करप्ट बंदे के खिलाफ कार्रवाई हो, एक दफा नाम नहाद इमरान खान साहब की रही, एक करप्ट अफसर को सजा हुई हो, एक करप्ट अफसर को। राना सनाउल्लाह की जुर्रत ही नहीं इस बंदे के खिलाफ, मलिक रियाज के खिलाफ कर सके। उसका सब आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में कारा साहब ने तो कुछ नहीं कहा ना। जरदारी साहब कौन है? कोने पर बैठे हुए थे, उसकी बम प्रूफ गाड़ी किसके पास होती है? मुशर्रफ का पार्टनर कौन था? मुशर्रफ का पार्टनर कौन था? अगर राना रियाज कुछ कर सके, राजा राना सनाउल्लाह इसके खिलाफ, तो मेरा गिरेबान पकड़ लेना। इनके एक अजीज ने आग लगा दी एक घर में, इनके एक अजीज ने डिफेंस के, वो 2 DIG निकले रेड कराने के लिए, पर्चे पे इमरान खान ने PM हाउस से फोन किया, दोनों OSD बन गए। मलिक रियाज किसको नहीं खुश करता? और यार, डू यू थिंक कि ये लोग पाकिस्तान में क्राइम खत्म करने आए हैं, ये लोग करप्शन खत्म करने आए हैं? आप कह रहे हैं ये हुकूमत का इनको नहीं मिला। आप मुझे बता दें, एक तो छोड़े ना, सलमान कियानी था, कौन था एक वो बंदा बड़ा मशहूर था, हम तो सिरे महल करते हैं ना, मेफेयर फ्लैट करते हैं, उधर जाएंगे मैं और आप दोनों जलंधर और अंदर होंगे। क्या था नाम था कियानी साहब यार, समथिंग, अब तीनों को नाम नहीं आएगा मुझे पता है, याद ना अभी तो मैं आजकल के कियानी की बात नहीं कर रहा। उसने 8 दिन पहले 15 अरब का प्रोजेक्ट किया एक, आजकल के कियानी की 15 अरब। मैं 15 अरबिये नहीं कह रहा, 15 कप चाय नहीं कह रहा, आजकल 15 कप चाय हम उनको नहीं छेड़ सकते। ये आई थी हुकूमत अपने केस खत्म कराने, अब नैब ने जो ऑर्डिनेंस लाए हैं कि 85 से पहले जो केस है खत्म हो जाएंगे, बर्डन ऑफ प्रूफ नैब के पास होगा। उनके सारे जो मुलजम थे, जिन्होंने सजाएं होनी थी, जिन्होंने जेलों में रहना था, वो आके दोबारा हुक्मरान बन जाएंगे। ये डील थी ना। इमरान हुकूमतें पॉलिटिकल अपनी मर्जी से आती हैं ना जाती हैं। अभी आपके वो DG ISPR की प्रेस रिलीज चल रही थी, हकायक मसक करके ना तनकीद की जाए। अभी तो हम हकायक बताने के काबिल ही नहीं है मेरे भाई, हमारे तो हाथ पांव वीक है। वो ना मार खाई जाती है इस उम्र में, बुढ़ापे में सिगरेट चाय सारा दिन पीता रहता हूं, चाहे आप बंद करा रहे हैं, क्यों अंदर कराना? शायद भट्टी साहब ਨੂੰ मिलो, हाँ इन्होंने को बड़े राज से। ठीक, अब आगे चले जरा इससे। ये बताएं पंजाब में क्या हो रहा है? असेंबली का इजलास नहीं हो रहा। पंजाब में एक बजट जैसे अहम तरीन संगीन इशू को अनाव की भीड़ चढ़ाया जा रहा है, और क्या हो रहा है? उधर एक पार्टी बज़िद है कि IG और चीफ सेक्रेटरी आके माफ़ी मांगे, दूसरी बज़िद है कि बिल्कुल माफ़ी नहीं मांगेंगे, कुछ हुआ नहीं है, और बस दमादम मस्कल अंदर हो रहा है। आपने तस्वीर देखी आता तारड़ साहब की? शेमफुल, सो शेमफुल। मुझे लगता है दिस विल हॉन्ट हिम फॉर इयर्स टू कम। देखिए, एक सियासतदान का बुनियादी एक क्वालिटी होनी चाहिए सब्र, तहम्मुल, अपने जज्बात पे कंट्रोल रख सकना। मेरा मतलब है नौजवान ही सही, आपको मैं समझने से कासिर हूं कि आपको कौन सी एक मोमेंट्री ऐसे एक पास हुआ एक आपका सेंटिमेंट कि आपको लगा कि ये सही है, ये मैं कर सकता हूं, निकल जाऊंगा। और आजकल के दौर में दिस विल हॉन्ट हिम फॉर एजेस। आपने यानी कि तमस्खर आइन का नहीं उड़ाया, ऐवान का नहीं उड़ाया, अपने पेशे का नहीं उड़ाया, चाहे वो आपकी वकालत हो, चाहे वो ये ऐवान हो, सियासत हो। एक और मैं डू ही इज ऑल्सो द राइट हैंड मैन ऑफ शहबाज शरीफ साहब। वजीर आजम साहब से आप जब बात करें
کہ بھئی آپ کے کیس کے اوپر ڈیٹیلز ہیں یا کیس کو مزید سمجھنا ہے. وہ کہتے ہیں عطا تارڑ صاحب کو سب کچھ پتا ہے, عدالتوں میں پیشیاں ان کے بہاف پہ کرتے ہیں. ہمیشہ مریم صاحبہ کے لیے فرنٹ لائن, جس طرح مریم اورنگزیب ادھر رائٹ ہینڈ ہیں, وہ عطا تارڑ صاحب ادھر رائٹ ہینڈ مین ہیں. اور ایک اگر یہی بات آپ تصور کر لیں کہ اگر شہباز گل نے یا کسی اور نے تحریک انصاف کے تو یہ کیا ہوتا, ابھی مریم نواز شریف صاحبہ کتنی ٹویٹس کر رہی ہوتی, کیا کہہ رہی ہوتی کہ یہ ہے ہماری اخلاقی تنزلی کہ جو یہ ہمیں تحفے میں ملی ہے اس جماعت کے بہت ساتھ. سے لوگوں نے فون کر کے اس کو شاباشی دی ہو کہ بہت اچھا کام کیا. یہ ہمیں گمراہ کر رہی ہے ہماری نوجوان نسل کو, یہ بنیاد ڈال رہے ہیں, مثال رکھ رہے ہیں, اور آج خاموشی. میں کہتی ہوں اتنی تو مورل ہائی گراؤنڈ رکھیں کہ اپنا بھی کوئی اس طرح کی بھونڈی گندی بدبودار حرکت کرے تو یو کین کال ہم آؤٹ. یہ نہیں ہو سکتا کہ بھئی ادھر سب کچھ اچھا اور جسٹیفائڈ ہے, ادھر سب کچھ گندا ہے. نہیں, آپ اگر میں بہت سی زبان دیکھتا ہوں جو ٹویٹر پہ بولی جاتی ہے نون کی طرف سے, یہ بات ٹھیک ہے کہ شہباز گل کو بڑا کرٹیسائز کرنا ٹھیک کرتے ہیں کہ اقدار ہونے چاہیے, لیکن ادھر دیکھ کر لگتا ہے کہ اقدار کا تقاضا صرف ایک سائڈ سے کیا جاتا ہے کہ آپ اقدار کے اوپر سے پورے اترنا چاہیے, باقی کسی کا اقدار کے اوپر پورا اترنا ضروری نہیں. بٹ صاحب فواد چودھری صاحب فرماتے ہیں کہ الیکشن اکتوبر میں, آپ کو لگتا ہے کہ اکتوبر میں ہو جائیں گے؟ دو باتیں اگر آپ اجازت دیں تو. ایک تو یہ کہتا تارڑ صاحب سے کہ آپ پڑھے لکھے آدمی ہیں, ینگ ہے, آپ کا بڑا لمبا کیریئر ہے, تو آپ نے پہلے کہا کہ وہ سیالکوٹ میں اگر وہ جیت جائیں گے تو میرا نام بدل دینا. ہم نے مذاق میں کہا آپ خطا تارڑ ہیں, عطا تارڑ نہیں ہے, ادھر اسی پروگرام میں. پھر آپ نے کہا ان چودھری ڈرگ سپلائر ہے اور یہ تو امیروں کی محفلوں میں دیتا ہے. جب وہ شہباز شریف صاحب کے مشیر بنے تو آپ چپ ہو گئے, وہ بھی چھوڑ دیجیے. آج جو آپ انگلی کر رہے تھے یا انگلی دکھا رہے تھے, خدا کے لیے عطا تارڑ صاحب اس طرح نہ کریں. اتنی وفاداری, اتنی غلامی, اتنا لمبا. دوسری بات جو ایک انہوں نے کہا کہ ایک تو سپیکر کا رائٹ ہے, سپیکر کا رائٹ ہے ٹو چیف سیکرٹری کو یا آئی جی کو بلانا. دو چیزوں پہ کہہ رہے تھے کہ جو ہمیں لانگ مارچ کے دوران آپ نے گلو بٹوں نے گھروں کے بیڈ روموں میں داخل ہوئے اور جو آپ نے بلا وارنٹ داخل ہوئے, جس طرح مارا پیٹا اس پہ آئیں, اور دوسرا پنجاب اسمبلی میں جو آپ نے پولیس آئی اس پہ آئیں. تو آپ اگر آپ کہتے ہیں کہ پارلیمنٹ مقدس ہے, ایوان مقدس ہے, آرمی چیف کو سینٹ میں آنا یہ پارلیمنٹ کی بالادستی ہے, اور چیئرمین نیب کیوں نہیں پی ای سی میں پیش ہوتا, پارلیمنٹ کی بالادستی ہے, تو بلا لیتے یار. اس میں اتنی بڑی انائیں کیا تھی, بلا لیتے. وہ کون سا ادھر بٹھا کے گرفتار کروا رہے تھے. مسئلہ یہ ہے کہ انہوں نے سارے احکامات براہ راست حمزہ شہباز کے مانے ہیں. کابینہ تو تب تھی 25 مئی کو تو there was no cabinet in پنجاب. براہ راست حمزہ شہباز کے مانے, اور حمزہ شہباز صاحب اور حکومت ادھر کی جو ہے وہ ابھی تک بزید ہے ہم نے کچھ غلط کیا ہی نہیں ہے. میں کہہ رہا ہوں کہ کچھ بھی نہیں ہے, آپ جو کرنے جا رہے تھے ہم نے تو عوام کو بچایا. میں کہہ رہا ہوں مان لیا, ادھر بھی دو پیرللز رکھیں برائے مہربانی. میں نے کہہ رہا مان لیا کہ حمزہ شہباز صاحب نے کچھ بھی کوئی غلط نہیں کیا. وجہ کیا ہے, کیا فرق کیا پڑتا ہے آئی جی آ جائے اور چیف سیکرٹری آ جائے اسمبلی میں. مجھے کاشف ٹو بی فیئر مجھے کسی نے کہا جن لوگوں کے گھروں پہ چھاپے پڑے ہوئے تھے ان میں سے ایک بچی کو میں نے آن ایئر لیا, ہماری ٹرانسمیشنز ہو رہی تھی اس دوران. مجھے ایک دم گلا آ گیا کہ بھئی آپ ان کو یہ ایئر ٹائم دے رہے ہیں, آپ پرو پی ٹی آئی. میں نے کہا یہی کام اگر مسلم لیگ نون کے ساتھ ہوا ہوتا, تحریک انصاف دور میں کچا چبا کے تھوک کے بالکل ختم کر دیا ہوتا. دوسری بات, اور میں تب بھی لیتی کیونکہ آپ نہیں وداؤٹ وارنٹس, آپ نہیں رات گئے. تو قانون ہے, کوئی ضابطہ ہے. میں بھٹی صاحب کے بعد چلا, بھٹی صاحب کو میرا ایک دو جملے بات ہی نہیں کرنے دیتی ہیں. اچھا نہیں, میں صرف دوسری بات یہ کرنا چاہتا ہوں کہ آپ کے فرا گجر, پاک پتن کے مانیکا فیملی, اور کیا اس کو کہتے ہیں کہ بزدار, تونسا کے بزدار, اور ساروں کو اکاؤنٹیبل کریں. بشرا بیگم سب کو, عمران خان کو مقدمہ درج کروائیں اور قانونی کارروائی کریں نا. لیکن حکومت میں لیکن آپ سمجھتے ہیں یہ سیریس ہے. جو انہوں نے نیب ترامیم کی ہیں, انہوں نے اپنے آپ کو سب سے بڑا این آر او دیا اور عمران خان کو بھی سب سے بڑا این آر او دیا. یعنی آپ شوگر سکینڈل آج ختم ہو گیا ہے, ادویات سب ختم ہو گیا. ٹھیک ہے, لیکن اس کا سب سے جو حکومت ہوتی ہے, حکومت وقت کارروائی کرتی ہے. حکومت وقت کے پاس انتظامیہ ہے, اس کے پاس ادارے ہیں. آپ اداروں کو وہ کاغذ دے کر کہتے ہیں آپ اس کی انکوائری کریں, کیسز بنائیں اور ان کی بنیاد پر فیصلہ کریں. آپ پریس کانفرنس کرنے کے بعد دیکھنا ہے کہ حکومت اب کرتی کیا ہے, کیا واقعی وہ بچائے گی, کیونکہ ظاہر ہے اس سے پولیٹیکل مائلیج تو ہے, لیکن جس طرح بھٹی صاحب کہہ رہے ہیں کہ کیا ان کے خلاف کیسز بنیں گے, یہ دیکھنے والی بات ہے. بھٹی صاحب, میاں نواز شریف صاحب کو پھر وطن واپس آنے سے روک دیا گیا. میں ذرا الیکشن کا سوال اگلے سیگمنٹ کے لیے چھوڑ رہا ہوں. فی الحال میاں صاحب کی اب گورنمنٹ بھی آ گئی ہے, اب کیا رول ہے, ان کو منع کیا گیا پاکستان آنے سے؟
اچھا میرے تینوں کو نام یاد نہیں آیا, میں نے کامران کیانی کا نام لینا تھا. وہ بڑے فلائی کام کرتے تھے, انہوں نے لوگوں کی بڑی خدمت پالے تھے, بیواؤں کے منتھلی دیتے تھے. کامران کیانی کو بھی کبھی اس کا نام نہیں لیں گے ہم, سرے محل اور محفل پریڈ لیں گے, چلے وہ تو ہماری مجبوری. نہیں میں معافی چاہتا ہوں, جو آنیسٹلی یاد ہے بھٹی صاحب, مجھے ان کی جانب سے 2-3 ڈیفیمیشن کے نوٹسز آئے تھے, کیونکہ یہ کام جس وقت وہ ادھر تھے اس وقت میں نے کیا تھا. بہرحال میں نے تو کہا فلائی کام کر رہے ہیں میرے بھائی, میں تو ان کے کام فلائی ہے, کرپشن تو میری ہے نا, میں کیونکہ میں کہہ رہا ہوں. ہاں عمران خان صاحب کو جمہوریت بڑی اچھی لگتی ہے, آپ کو یاد ہے انہوں نے 2 صحافیوں کو نکالا تھا اور کچھ صحافیوں پر پابندی لگا دی تھی, پابندی دوسرے ٹی ویوں میں جانے کے. یہ موجودہ عمران خان مدینے کی ریاست, اور رہ گئی بات دوسری, ان حکمرانوں کی 4 دفعہ اس ملک کو لوٹ چکی ہے بھائی. وہ اپنے مقدمات ختم کروانے آئے تھے, 1.5 سال سے شہباز شریف کی ملاقاتیں ہو رہی تھی, ان کے مقدمات ختم ہو گئے. نواز شریف بہت جلد پاکستان اس وقت آئیں گے, ان کا کیس تیار کیا جا رہا ہے, ایک ریٹائرڈ جج اور ایک حاضر سروس, وہ ان کے کیس کو ری وزٹ کر رہے ہیں. نام میں نہیں لوں گا, اس کے بعد یہ معاملات ٹھیک ہو جائیں گے. ہو سکتا ہے پی ٹی آئی کی ٹھیک رائٹ ہو. مجھے اس سال الیکشن دور تک نظر نہیں آتا, مجھے اس سال الیکشن نظر نہیں آتا. آپ کو مجھے ایک بات بتائیں, سمجھائیں مجھے ایک بات بتائیں, آپ یہ کہہ رہے ہیں نہ آپ کو میاں صاحب واپس آتے نظر آ رہے ہیں, عوام آپ کو نہ میاں صاحب واپس آتے نظر آ رہے ہیں, نہ الیکشن نظر آ رہے ہیں. نہیں فی الحال نہیں آ رہے, فی الحال نہیں آ رہے, فی الحال نہیں آئیں گے, کیونکہ جس مقصد کے لیے وہ آنا ہے اس پہ کام ہو رہا ہے. اس وقت مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے جتنے مقدمات ہیں, نیب یا ایف آئی اے کے, ان کے مکلا اور ان کے گھروں میں رد و بدل ہو رہا ہے, بلکہ کافی حد تک ہو چکا ہے. یہی ایف آئی اے تھی جو ان کو روزانہ فرد جرم عائد کہہ رہی تھی, یہی ہے جس نے مونس کا شروع کر دیا ہے. پاکستان میں اقتدار عوامی خدمت کے لیے نہیں, اپنے خاندان کو مضبوط سیاسی خدمت کے لیے کو کچلنے کے لیے کیا جاتا ہے. کامران کیانی کی یار کبھی فراخ دلی پہ کوئی پروگرام ہی کر دے یار, اس نے بڑے یتیموں کا خیال رکھا تھا. میں آج کل کوئی نہیں کرتا تھا, کیونکہ مجھے ملک سے بھاگنا پڑے گا. ایک بریک لے لوں اگر اجازت دیں. الیکشنز کی بات بتائیں کہ حکومت, آج عمران خان صاحب نے کہا کوئی سیاسی لالی پاپ نہیں لوں گا. آج انہوں نے خابر گھمن صاحب سے ملاقات کی, کوئی سیاسی لالی پاپ نہیں لوں گا, تحریک چلائیں گے, الیکشن کی ڈیٹ دیں تو بات چیت ہوگی. کیا الیکشن کی ڈیٹ ملے گی ان کو یا نہیں؟ ایک بریک لیتے ناظرین کے واپس آتے. ویلکم بیک ناظرین. عطا تارڑ صاحب کا آپ ذکر کرتے پروگرام سے پہلے, ایک ویڈیو ان کی آپ دیکھ لیں کہ اس کے بعد انہوں نے شرمندگی کا اظہار کیا اپنے اس اشارے پر جو انہوں نے پنجاب اسمبلی میں کیا. کیا کہا ذرا سنیے. آئین پاکستان کو میں بہت مقدس کتاب سمجھتا ہوں, میرے دل کے بڑا قریب ہے, میں روز پڑھتا ہوں. آپ نے آئین پاکستان کی کتاب اٹھائی ہوئی تھی جو مقدس ترین ہے, اور اس کے ساتھ آپ نازیبا اشارہ کر رہے تھے, تو یہ مناسب تھا؟ تو مجھے کوئی شرمندگی نہیں اس نازیبا اشارے پہ. اگر دوبارہ کرنا پڑا دوبارہ کروں گا, اگر دوبارہ کرنا پڑا دوبارہ کروں گا. یہ ہے ان کی شرمندگی کا اظہار, یہ ہے پاکستانی سیاست. یہ مجھے ایک ورڈ کہنے دیں, یہ بے شرمی ہے, اور یہ عطا تارڑ ہیز نتھنگ آن دس. مجھے ان سے گلا نہیں ہے. میں پوچھنا چاہتی ہوں نواز شریف, شہباز شریف, مریم نواز شریف صاحبہ سے, دس مینز کہ انہوں نے مذمت کی ہی نہیں بلکہ کی تو حوصلہ افزائی کی ہے اس اقدام کی. اور آئندہ درس نہ دیں ہمیں اخلاقیات کا اور اقدار کا, نہ درس دیں آئندہ. بڑی صاحب افسوسناک ہے, شرمناک ہے. میں پہلے جیسے کہہ رہا تھا کہ عطا تارڑ, لیکن یہ غلامی اتنی ذہنوں میں نسل در نسل گھس گئی ہے کہ والد صاحب بڑے بڑوں کے اور بیٹا آگے اور پھر اس کے آگے اور پھر اس کے آگے. کوئی خدا کا خوف کریں کہ مجھے اس پہ شرمندگی نہیں ہے, تو پھر کس پہ آئندہ کرنا پڑا تو پھر کروں گا, پھر کس پہ شرمندگی؟ اور کرتے رہیں آپ پھر روزانہ بیٹھ کے. اور اگر یہ عمران خان کا کوئی بندہ کرتا تو 50 لاکھ پریس کانفرنسیں ہو جاتی, پارلیمان پہ اٹیک ہو جاتا, ہمارے آئین کا تقدس پامال ہو جاتا, اس ملک کی تمام تر اقدار کی دھجیاں اڑا دی جاتی, اور فاشزم ہوتا اور فتنہ ہوتا اور فساد ہوتا اور رد الفساد لانچ کرنا پڑتا. بٹی صاحب, آرے بٹی صاحب, اس ملک میں سیاست ایسے ہی ہے. کاشف صاحب نہایت احترام کے ساتھ جب لیڈرشپ اس چیز کی حوصلہ افزائی کرے, وزارتیں دیں کہ جو جتنی زیادہ بدتمیزی کرے, مخالفین کو گالی نکالے, جو نیوٹرل اینکر ہے ان کو برا بھلا کہے, تو پھر یہ ہونا ہے. مجھے کوئی حیرت نہیں ہوئی, اس سے غلیظ حرکت بھی ہو سکتی تھی. یہ پی ٹی آئی کے لوگ بھی کرتے رہے. مہر میری بہن ہے, خدا کے واسطے ان کی حرکتوں پہ افسوس نہ کرایا کرے. نہال ہاشمی نے کیا کہا تھا کہ بچے, بھٹی صاحب میرے بچے تو خبریں دیکھتے ہیں,
کیونکہ ان کے ماں باپ یہی کام کرتے ہیں. آپ کے بچے نہیں دیکھتے کیا؟ مریم صاحبہ نہیں یاد دلاتی تھی کہ بچے خبریں دیکھیں اور کیا آپ نے نوجوان نسل کا حال کر دیا. پھر ان کا ایک ایڈ چلتا تھا, ہمارے پیسوں کے اوپر ایک ایڈ چلتا تھا کہ بچے نہ دیکھیں ٹی وی جب عمران خان ٹی وی پہ آتا ہے, نہ دیکھا کریں جب عمران خان جلسے کرتا ہے. یہ کیا ہو رہا ہے؟ میرا مطلب ہے اتنی منافقت. میری عرض یہ ہے کہ یہ دونوں تینوں جماعتوں کی لیڈرشپ کی ٹریننگ ہے کہ آپ زیادہ بدتمیزی کرو, جو اپنے لیڈر کو زیادہ ڈیفینڈ کرے گا اس کی خاطر زیادہ گالی گلوچ کرے گا, نامناسب الفاظ کرے گا, ان کی تعریفیں ہوتی ہیں, ان کے لیے تالیاں بجائی جاتی ہیں. تو یہ کلچر تو لیڈرشپ نے دی ہے ادب احترام کے ساتھ. نہیں ویسے ایک بات ہے, نواز شریف صاحب کی ایک بات ہمیشہ ہر ایک کو اچھی لگتی تھی, ان میں رواداری, ان کے اندر جو کیا بات کر رہے ہیں. میں نے خود ایسے واقعات آپ کو بتا سکتا ہوں جب ہیلی کاپٹر سے بھجوائی دوسرے کام میں وہ رواداری ہیلی کاپٹر سے بھجوائی گئی, اور بے نظیر بھٹو اور بے نظیر بھٹو صاحبہ کو جو کہا گیا لفظ, یہی شیخ رشید صاحب نے اسمبلی میں اس وقت نواز شریف صاحب نے کی حوصلہ افزائی نہیں کی تھی. سب کی کون سی رواداری ہے بھائی؟ آپ کو دیکھنا چاہیے کہ کیا جو لوگ بدتمیزی کرتے ہیں وہ پارٹی رینکس میں اوپر جاتے ہیں یا نیچے جاتے ہیں. سارے اوپر آ رہے ہیں تو اس کا مطلب پارٹی کی عادت. اللہ ان کو لمبی زندگی دے, آج وہ موجود ہے. اللہ ان کو لمبی زندگی دے, وہ موجود ہے. That's what he is. That's what they want. That's what he's doing. وہ ان کو وہی دے رہا ہے جو کاشف بھائی. آج نواز شریف اللہ ان کو لمبی زندگی موجود ہے نا. آپ 3.5 سال موجود ہے. مریم نواز صاحب کبھی ٹوکا کہ بیٹا ادھر رک جاؤ؟ حمزہ کو کبھی ٹوکا, عطا تارڑ کو بھی ٹوکا. پنجاب کی بیٹی کی شان میں گستاخی ہو جاتی ہے اگر مریم نواز کو کچھ کہا جائے. روز جادو, ٹونا, فلانا, فلانی زنانیاں, یہ رانا ثناء اللہ صاحب یہ ٹھمکے لگاتے ہیں, یہ فلانیاں کرتی ہیں. یہ اس ملک کا کلچر بنا دیا سیاسی کلچر کے. بدتمیزی ہوگی تو سیاست ہوگی, سیاست میں سخت بات کرو گے. میں آپ کو تقریریں نکال کے ان کی دکھاؤں, نون والوں کی جو اپنے حلقوں میں یہ تقریریں کرتے ہیں. یار کیا کیا بات کرتے ہیں, سب کرتے ہیں. کراچی میں آپ کا ہوٹل جو ہے اس کے اندر باجن کر گیا. ہم سب نے مذمت کی, شوز پہ شوز کھڑکائے کہ ہاؤ کین یو ڈو دس ٹو مریم صاحب اور اینی ادر وومن ایٹ نائٹ. جوان بچیوں نے اپنی ویڈیوز لگائی ہیں کہ ہمیں آدمیوں نے آ کے لا انفورسنگ ایجنسیز نے آ کے کس طرح ہراساں کیا ہے, تنگ کیا ہے. ایک بچی نے تو چھیڑا چھاڑی کے اوپر بھی روئی ہے بیٹھ کے. ٹھیک کہہ رہی ہیں, بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, لیکن that's the reality. آپ کا احترام الگ ہے, آج چلڈرن آف اے لیسر گاڈ. ارے بٹی صاحب نے ٹائم مانگا, میرا وقت ختم ہو گیا. نہیں ایک بات یاد رکھیں, مریم نواز صاحبہ اور باقی جو ایلیٹ کلاس کے بچے ہیں وہ علیحدہ ہیں, ہماری علیحدہ ہے. جی بٹی صاحب, ارے بٹی صاحب کوئکلی 10 سیکنڈ ہے سر. کاشف صاحب آپ ہم سب سے زیادہ باخبر ہیں, ایمانداری سے بتائیں کیا لیڈرشپ کا یہ کلچر نہیں ہے کہ جا کے ٹی وی پہ زیادہ بدتمیزی کرو, مخالفین کو گالی گلوچ کرو, نیوٹرل اینکروں کو رگڑا دگاؤ, تو پھر ان بالکل یہی قصور ہے. اصل تو برائی کی جڑیں وہ ہیں. بالکل یہی بات ہے. دیکھیں جب تک لیڈرشپ اس کو ڈسکریج نہیں کرے گی یہ نہیں ہوگا. ہمارے ملک میں لیڈرشپ اس کو انکریج کرتی ہے. مجھے پریشانی اس بات کی ہے کہ لوگ پریشان ہو رہے ہیں. گفتگو میں سنی اجازت دیجیے. اللہ حافظ. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز, ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں, اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجئے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں, تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجئے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو, سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر, ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک, تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.